जी व्यूअर्स, वेलकम बैक। गुड अर्ली मॉर्निंग। मेडिकल सेगमेंट है ये हमारा और आज हम बात करने वाले हैं किडनी स्टोन्स पे, और क्यों बहुत पेनफुल होते हैं, बहुत टेरिबली पेनफुल होते हैं। तो हमने कहा कि क्यों ना इन पे आज बात की जाए स्पेसिफिकली। और हमारे साथ दो बहुत मौजूद डॉक्टर साहब्स भी मौजूद हैं, उनसे मैं आपको अभी इंट्रोड्यूस कराऊंगी। सबसे पहले हमारा जो पोल का सवाल है मैं वो रिपीट कर दूं। हमारे पोल का सवाल है कि क्या अपने टीवी प्रोग्राम्स को चटपटा बनाने के लिए किसी इंसान की पर्सनल लाइफ के इश्यूज़ को उछालना चाहिए, हाँ या नहीं में आप हमें जवाब दे रहे हैं। और हमारे पास मौजूद हैं दो डॉक्टर साहब। एक डॉक्टर साहब जो हैं वो नेफ्रोलॉजिस्ट हैं और आपको वो ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल में भी मिलेंगे और वो आपको आखिर में भी मिलेंगे। माशाल्लाह बहुत एक्सपीरियंस्ड है। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर अफसार अली। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल ठीक ठाक। जी। तो स्माइल तो करें। सर तो बहुत सीरियस है। अच्छा जी, और उनके साथ साथ मौजूद है आपके फेवरेट, हमारे शो में बहुत बार आ चुके हैं, ऑन एंड ऑफ आपको नज़र आते हैं, बहुत अच्छी तरह बहुत प्यार से एक्सप्लेन करते हैं चीज़ें, और यूरोलॉजिस्ट हैं हमारे पास मौजूद हैं डॉक्टर इम्तियाज़। सलाम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। आप कैसे हैं? बिल्कुल फर्स्ट क्लास। बिल्कुल फर्स्ट क्लास। अच्छा सर, आप दोनों से ना इंडिविजुअली सबसे पहले हम अपना पोल का सवाल पूछेंगे। सर आप बताइए कि ऐसा प्रोग्राम जिसमें लोगों की पर्सनल लाइफ के इश्यूज़ को उछाला जाता है, तो सिर्फ टीवी शो की रेटिंग बढ़ाने के लिए, यानी उसको चटपटा बनाने के लिए कि लोग उसको देखें, तो क्या ये सही अप्रोच है? ऐसा करना चाहिए? नहीं, ये सही अप्रोच नहीं है, और मेरा ख्याल ये भी कहना सही नहीं है कि वो उसको पॉपुलर बनाने में कोई इसमें हेल्प नहीं करता, बल्कि उनकी रेटिंग जो है आमतौर पे डाउन हो जाती है। इसलिए कि जो भी आप बात कर पता है क्या होता है, अब हम आपको जरा मीडिया पॉइंट ऑफ व्यू से बताएं। रेटिंग डाउन नहीं होती, जो लोग नहीं भी देख रहे होते वो भी देखने के लिए क्या है ऐसा किससे सब बात कर रहे हैं, इवन दे स्टार्ट वाचिंग इट। अच्छा। हाँ। तो ये वाला चक्कर ज़्यादा होता है। तो आपको लगता है कि हम एक तरफ से उसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, कह रहे हैं कि नहीं नहीं ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, दूसरी तरफ देख भी रहे हैं? नहीं, वो जो तबका देख रहा है कि उसकी तादाद कम है, और रेटिंग तो आप इस तरह करते हैं ना, जो लोग आपको कॉल कर रहे हैं उससे रेटिंग कर रहे हैं, और जो लोग खामोश हैं, जिसको कहते हैं कि जो खामोश अक्सरियत जिसका नाम है, वो खामोश अक्सरियत जो है उसके ख़िलाफ़ है और उसको पसंद नहीं करती। मेरा अपना ज़ाती ख्याल दे। सर आप देखते हैं? बिल्कुल नहीं। आप वो पॉलिटिकल शोज देखते हैं जिसमें लड़ाइयाँ हो रही होती हैं रात को जो आ रहे होते हैं? मैं आमतौर पे कामरान खान का प्रोग्राम देखता हूँ, और इसके अलावा बाकी जो हैं बच्चे या बेगम जो चैनल बदल रहे होते हैं, तो उसमें जो भी प्रोग्राम नज़र आ गया उसको देख लेता हूँ। वो देख लेता हूँ, मतलब जो हाथ लग गया आपके। जी जी जी। अच्छा सर आप क्या करते हैं? मेरे मुताबिक तो अगर देखा जाए कि अगर वो पर्सन हर्ट नहीं हो रहा तब तो ठीक है। अक्सर ये होता है कि इस तरह के जो मज़ाहिया या अगर कोई पर्सनल लाइफ उछाली जा रही है तो वो लोग खुद उसको प्रोपेगेट करते हैं या थोड़ा सा स्टार्ट करते हैं कि ये दिया जाए इस तरह मीडिया में। तो लिहाजा अगर वो पर्सन खुद ये चाह रहा है और वो हर्ट भी नहीं हो रहा तो मेरा ख्याल है कोई हर्ज नहीं है। हाँ, अगर वो हर्ट नहीं हो अगर रहा। हर्ट नहीं हो रहा। और एक चीज़ से हमें फॉर श्योर पता चला है कि उसकी बेइज्जती होगी, इवन पीपल से Never, कि तुम टीवी पे never, क्या कर रहे थे। नेवर। है ना? इसमें तो हदीस है इतनी बड़ी कि मुसलमान वो है जिसके हाथ और ज़ुबान से दूसरा मुसलमान महफूज रहे, तो उसमें बिल्कुल किसी तरह भी ना एथिकली ना रिलीजियसली ये जायज़ है। सही देखा व्यूअर्स, आपने देखा? अच्छा जी, अब हम बात करते हैं जी, अब हम किडनी स्टोन पे बात करना शुरू करते हैं। तो सर सबसे पहले आप हमें बताइए कि किडनी स्टोन्स के क्या क्या रीजंस हो सकते हैं? सबसे बड़ा रीज़न तो किडनी स्टोन्स कह देंगे, इससे मल्टी फैक्टोरियल है। Right. कोई एक रीज़न तो है नहीं कि इस वजह से है। अगर कोई एक रीज़न पता होता तो उसका इलाज भी होता कि भाई वो रीज़न को हटा दिया और किडनी स्टोन नहीं होंगे। उसके मल्टी फैक्टोरियल बहुत सारी वजूहत हैं, उसमें से मतलब जेनेटिक्स भी आ जाती है, खाना पीना भी आ जाता है, और एनवायरनमेंट भी आ जाता है। लेकिन ओवरऑल अगर आप कहेंगे सबसे बड़ा उसके अंदर जो एलिमेंट है वो है पानी की कमी का, क्योंकि पानी की कमी जिसमें अगर इंसान के पानी की मकदार ज़्यादा है और पानी ज़्यादा पी रहा है तो किडनी स्टोन के बनने के चांसेस कम है। तो इसमें सबसे बड़ा फैक्टर आता है। इसके अलावा और बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो किडनी स्टोन बनते हैं, और इसके अलावा ये भी होता है कि हमें पता नहीं लगता किडनी स्टोन क्यों बन रहे हैं। हमारे जिस्म के अंदर ही बाज़ औक़ात ऐसे नमकियात या ऐसी चीज़ें ज़्यादा बन रही होती हैं, मिसाल के तौर पे यूरिक एसिड है जो कि खुद ब खुद बन रहा होता है, किसी बीमारी की वजह से बन रहा होता है, तो उसमें ज़ाहिर है कि स्टोन बन जाएगा। जैसे कैल्शियम और यूरिक एसिड जो उसके बेसिक इंग्रेडिएंट हैं,
تو اگر کیلشیم کی مقدار جسم میں زیادہ ہے، چاہے آپ زیادہ لے رہے ہیں کیلشیم یا کسی وجہ سے کیلشیم زیادہ ابزار ہو رہا ہے یا ایسی کوئی بیماری جس سے کیلشیم کی جو مطلب اس کی جو تناسب ہے وہ جسم میں بلڈ میں بڑھ گیا ہے تو وہ یورین کے ذریعے سے باہر جاتا ہے تو کیلشیم اسٹون بن سکتا ہے، ہائپر کیلسیمیا میں. ہائپر کیلسیمیا ہے. اچھا سر، کوئی کیلشیم کے اسپیسیفک ٹائپ کہتے ہیں آکزیلیٹ کے ہوتے ہیں؟ آکزیلیٹ دیکھیں کیلشیم آکزیلیٹ ہو سکتا ہے تو آکزیلیٹ جو ہے کیلشیم فاسفیٹ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے تو لیکن سب سے جو کامن اسٹون ہے جو سب سے زیادہ پینفل اسٹون ہے وہ کیلشیم آکزیلیٹ کا اسٹون ہے تو وہ زیادہ مطلب پیشنٹ کے نقطہ نظر سے سب سے اہم ہے، سب سے زیادہ تعداد میں بھی ہوتا ہے تو اس میں دونوں کمپوننٹ ہیں، کیلشیم آکزیلیٹ اس کو کہلاتے ہیں، وہ ہوتا بھی اس طرح کا بہت سخت اور درد بھی بہت کرتا ہے تو آکزیلیٹ آف کورس اگر آپ لیکن آکزیلیٹ بہت سی بیماریاں ہیں جس میں آکزیلیٹ بڑھ جاتا ہے یا ہمارے کھانے میں آکزیلیٹ زیادہ ہوتا ہے. سر کون سے کھانے ہیں جن سے آکزیلیٹ زیادہ آ رہا ہے؟ دیکھیں آکزیلیٹ تو یہ ہے کہ تقریباً ہر کھانے میں تھوڑا بہت آکزیلیٹ ہوتا ہے لیکن یہ کہ اگر آپ دیکھیں ہمارے جو کھانے ہیں ہمارے کھانے کیا ہیں، ہمارے کھانے یہ ہیں کہ دال وہ روٹی اور چاول یہ اس کی مین کھانا ہے ہمارا. اور ٹماٹر نہیں، مین کھانا کہاں ہے ٹماٹر، مطلب ہمارا مین کھانا تو ہر ہے ڈش میں ٹماٹر اور مطلب سیلڈ یہ میں کہ بھی جو اگر آپ ٹماٹر. کھانے کی بات کر رہے ہیں تو ہمارا کھانا ہے روٹی اور چاول. اب روٹی کے ساتھ ہم تھوڑی سی سبزی یا دال یا گوشت ملاتے ہیں یا چاول کے ساتھ تھوڑی سی سبزی دال چاول یہ عام طور پہ ہوتا ہے تو مین ہمارا جو ہے چاول اور وہ آٹا ہے روٹی یہ ہمارا مین بلک ہے کھانے کا. تو اس میں یہ کہ دونوں ہی اچھے خاصے سیف ہیں، نہ چاول میں ایسی کوئی چیزیں آکزیلیٹ زیادہ ہو نہ روٹی میں بہت زیادہ آکزیلیٹ ہوتا ہے. روٹی میں یہ ہے کہ جو بھوسی یا براؤن روٹی ہے اس کے جس کے اندر مطلب یہ کہ براؤن روٹی براؤن بریڈ جس کو کہتے ہیں، چکی میں تو سفید گیہوں بھی پیس سکتے ہیں آپ تو مطلب یہ کہ اس کے اندر تھوڑا سا آکزیلیٹ کی تعداد زیادہ ہوتی ہے بنسبت اس کے سفید کے. تو اب سفید روٹی میں کم ہے تو مطلب جس سے اگر کسی کڈنی اسٹون ہے اور آکزیلیٹ کا اس کو مسئلہ ہے اور آکزیلیٹ کا مسئلہ کیا ظاہر ہے اس کی تخصیص کرنی پڑے گی کہ آکزیلیٹ کی وجہ سے ہے یا اور کوئی قسم کا اسٹون تو نہیں ہے. مطلب جو بھوسی ملا ہوا آٹا ہوتا ہے جو کہ یوزلی چھان کے نکال دی جاتی ہے علیحدہ سے، اور جیسے لوگوں کو قبض وغیرہ ہو جاتا ہے نا تو ان کو ریکمنڈ کیا جاتا ہے کہ آپ براؤن وہ اسپغول میں بھی تو اسپغول میں بھی آکزیلیٹ ہے ہوگا تو اس میں اوکے جی. ایسی خطرناک بات پہ جو کہ اب کیا کر سکتے ہیں، وہ چیز یوز بھی بہت زیادہ ہوتی ہے اور بہت زیادہ بیماریوں کے لیے ہم لوگ اس کو فیور بھی کرتے ہیں اسپغول کو، لیکن اگر اس میں آکزیلیٹ بھی ہے تو کڈنی اسٹون والے تھوڑے کانشیس رہیں لیتے ہوئے، اس میں تھوڑا کانشیس رہیں اور ظاہر سی بات اس میں ڈاکٹر کا مشورہ بہت امپورٹنٹ ہے. اچھا جی، اسی بات پہ ہمارے پاس جی وہ ہے پیکج بنایا ہوا ہے ہم نے اس کے اوپر کڈنی اسٹونز پہ، تو پہلے وہ پیکج دیکھتے ہیں پھر ڈاکٹر صاحب سے بھی اور باتیں کرتے ہیں، چل کے دیکھتے ہیں پیکج. گردے میں موجود پتھری ہوتی ہے جو آپ کے پیشاب میں آ سکتی ہے. یہ مسئلہ مرد و خواتین دونوں کے ساتھ ہو سکتا ہے لیکن مردوں میں اس کی شرح کہیں زیادہ ہے. گردے لوبیا کی شکل کے 2 اعضاء ہوتے ہیں جو کمر کے نچلے حصے میں پائے جاتے ہیں. یہ فلٹر کے طور پر کام کرتے ہیں اور جسم کے اندر خراب خون صاف خون میں تبدیل کر کے جسم کو فراہم کرتے ہیں. جسم میں موجود غیر ضروری پانی اور ٹاکسنز پیشاب کی شکل اختیار کر لیتا ہے اور یہ 2 نیرو ٹیوبز کے ذریعے سفر کرتا ہے جسے یوریٹرز کہتے ہیں اور پھر وہاں سے یوٹرس میں جاتا ہے. اگر پیشاب میں نارمل ٹاکسنز اور پانی کے ساتھ کوئی کرسٹلز بھی ہوں تو وہ گٹھلی کی شکل اختیار کر لیتے ہیں جسے کڈنی سٹون کہتے ہیں. کڈنی سٹون کافی وجوہات کی وجہ سے ہو سکتا ہے جیسے کہ پانی نہ پینے کی وجہ سے، پروٹین کی خوراک میں زیادتی کی وجہ سے اور صحت خراب ہونے کی وجہ سے گردوں کی بیماری. اگر گردے کا پتھر چھوٹا ہے تو وہ خود سے پیشاب کے ذریعے نکل جاتا ہے، تاہم اگر یہ یوریٹر کی طرف چلا جائے تو بڑا پتھر گردوں میں پھنس سکتا ہے جو کہ بہت جلن پیدا کرتا ہے اور یورین کا بہاؤ روک دیتا ہے. یہ اکثر انفیکشن اور شدید درد کی وجہ بنتا ہے جو آپ کی پیٹھ پر محسوس ہوتا ہے. گردوں کی پتھری کا علاج فلوئڈز اور پین کلر سے کیا جا سکتا ہے، تاہم اگر پتھری زیادہ بڑھ جائے یا اگر پیشاب کا بہاؤ متاثر ہو تو اسے مزید علاج کی ضرورت ہو سکتی ہے. جی ویسے بھی آپ نے ایک پیکج دیکھا کڈنی سٹونز کے اوپر اور اب ہم اس کو ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے بس ایک چھوٹے سے بریک کے بعد، کیونکہ وقت ہو گیا ایک بہت ہی چھوٹی سی بریک کا. آپ کہیں نہیں جائے گا، ویل بی رائٹ بیک.